सलाम और नमस्कार दोस्तों, आप लोग देख रहे हैं एक्स मुस्लिम अरीशा राजपूत का चैनल। आजकल आपने एक नई खबर भी सुन रखी होगी कि कश्मीर में क्या हो रहा है। वैसे मुस्लिम कम्युनिटी कहने को तो बड़ी प्रोसिक्यूटेड है, बेचारे हर जगह ही विक्टिम भी हैं और कहने को ये बेचारी बड़ी माइनॉरिटी, बड़ा पिसा हुआ तबका है। लेकिन अब आप पिसे हुए तबके की ज़रा हरकतें देख लें इस वीडियो में। जी हाँ, कुछ दिन पहले ही हज़रत भाल श्राइन का इनागुरेशन हुआ और उसमें कुछ चीज़ मुसलमानों को गुस्ताखाना लग गई। वैसे उनको क्या गुस्ताखाना नहीं लगती, किस चीज़ से उनकी फीलिंग्स हर्ट नहीं होती, ये समझ में नहीं आता। बेचारों की बहुत कमज़ोर फीलिंग्स हैं और आपको पता होना चाहिए कि ये फीलिंग्स की ये लोग बड़ी अपनी कदर करते हैं, उसके लिए किसी की भी गर्दन भी उतार देते हैं। तो जी बिल्कुल, और उनको वहाँ गर्दन उतारने का तो मौका मिला नहीं, तो उन्होंने जो इंडिया का नेशनल एम्बलम है, ठीक है, जो इंडिया का चक्रा स्तंभ है, उसको डिस्ट्रॉय करने की कोशिश की। वो उनको बुरा लग गया, उनको लगा कि भाई ये तो मूर्ति पूजा वाला काम हो रहा है, ये तो मूर्ति है, ये तो आइडल है। इनको नफरत बहुत है ना आइडल वर्शिपिंग से। जैसे आपने देखा होगा कि महबूबा मुफ्ती, जो कि एक डेमोक्रेटिक पार्टी है ना कश्मीर की, वहाँ की वो एक लीडर है, प्रेसिडेंट है, तो उन्होंने भी जाके बयान दे दिया कि भाई हमारा जो दीन है, दीन इस्लाम है, ये आइडल वर्शिपिंग के, ये मूर्ति पूजा के अगेंस्ट है। तो ये जी बड़ी गुस्ताखी की गई है कि जी नेशनल एम्बलम को बना दिया गया है इनॉग्रेशन के मौके पे। तो मैं उनसे पूछना चाहूँगी कि ये जो नेशनल एम्बलम है ना इंडिया का, ये आपको पासपोर्ट पे भी मिलेगा या आपको करेंसी पे भी मिलेगा, तो अब आप वो भी फाड़ के फेंक दें। और अगर आपको इतनी ही तकलीफ़ है तो फिर आप इंडिया से चले ही जाएं। लेकिन नहीं, वो काम आप नहीं करेंगे। आपने वहाँ रहना भी है, आपने पूरे फ़ायदे उठाने हैं इंडियन पासपोर्ट के, इंडियन करेंसी के पीछे आपने भागना भी है। पाकिस्तान तो आप जाएंगे नहीं क्योंकि उनके करेंसी के तो कोई हालात रहे नहीं हैं, ठीक है। तो ये आपको पूरे फ़ायदे उठाने हैं इंडिया से। फिर वही जो नेशनल एम्बलम जब करेंसी पे बना होता है तो आपको बुरा नहीं लगता, क्योंकि वहाँ से तो आपको फ़ायदा हो रहा है ना, आपको पैसे कमाने को मिल रहे हैं, आप एक महफूज कंट्री में भी हैं, वहाँ आपको कोई मसला नहीं है। लेकिन आपको वो नज़र आ गया इनॉग्रेशन के मौके पे, तो आपने जाके तबाही मचा दी, तोड़ फोड़ शुरू कर दी, आपने कयास बना दिया। ये तो आप लोगों का शुरू का तरीका रहा है। अभी तो बस यही मौका रह गया था कि आप सर तन से जुदा के नारे ना लगाएं। इसी तरह से आपको नज़र आएगा कि जो कश्मीर के वज़ीर आला हैं उमर अब्दुल्ला, उन्होंने भी जाके बयान दे दिया कि जी ये गुस्ताखाना हरकत हुई है और इसकी वजह से हमारी फीलिंग्स हर्ट है। तो ये गुस्ताखी का शोर मचाना, जगह जगह इनको गुस्ताखी नज़र आ जाती है, जगह जगह इनके तमाशे शुरू हो जाते हैं। और देखिए ना कि इन्होंने कितनी चालाकी से ये काम किया। इनको पता था ईद मिलादुन नबी वाला मौका आ गया है, ठीक है, तो रसूल की पैदाइश का भी मौका है। फिर ज़्यादा हंगामा करेंगे, मीडिया कवरेज होगी, तमाशा बनेगा, सारा तमाशा क्रिएट करके, सारा तूफान खड़ा करके फिर बाद में खुद ही प्रोसिक्यूटेड कम्युनिटी भी बन जाएंगे, फिर हम विक्टिम कार्ड भी प्ले करेंगे। तो ये कहाँ का तरीका है। लेकिन आपको पता होना चाहिए कि अच्छी बात है, ऐसी चीज़ों से मुसलमानों की हरकतें एक्सपोज होती हैं। ये कम्युनिटी सो कॉल्ड प्रोसिक्यूटेड कम्युनिटी है, जो बिला वजह में कहीं भी जाके तमाशे खड़े कर देती है, कहीं भी जाके गुस्ताखी के नारे लगाने लग जाती है, लोगों के सर तन से जुदा करने की बातें करती है और कहती है कि जी हम बहुत प्रोसिक्यूटेड है, हम इंडिया में भी प्रोसिक्यूटेड, हम यूके में भी प्रोसिक्यूटेड, हम जहाँ जाते हैं हम बेचारे विक्टिम हैं। लेकिन आप विक्टिम हो और आप में इतनी ऑडेसिटी आ जाए, ऐसा प्रोटेस्ट होते हुए या ऐसा हंगामा होते हुए मैंने पाकिस्तान में नहीं देखा। पाकिस्तान में हिंदू कम्युनिटी बरसों से रह रही है, हर साल ईद उल अधा मनाई जाती है, काओ को स्लॉटर किया जाता है। कभी मैंने नहीं देखा कि हिंदू कम्युनिटी ने इस किस्म का तमाशा तो क्या, उन्होंने कोई पीसफुल प्रोटेस्ट भी किया हो उस चीज़ के ख़िलाफ़। कहाँ बेचारों की हिम्मत ही नहीं होगी। उनको तो पहले ही आपने जिंदा दरगोर करके रखा हुआ है ना पाकिस्तान में। उनकी बच्चियों की ज़बरदस्ती शादी करा रहे हैं, हर दिन 3 से 5 हिंदू और सिख कम्युनिटी की बच्चियों को ज़बरदस्ती कन्वर्ट करा के, मिडिल एजड मर्दों से शादी करा के उनके ज़बरदस्ती बच्चे पैदा करा रहे हैं, ठीक है, ताकि आने वाली नस्ल हिंदू ना पैदा हो सके। ये तो आप लोगों की हकीकत है। तो जो बेचारे पहले ही इतने जिंदा दरगोर है, जिनकी ज़मीनों पे आप कब्जे कर लेते हैं मस्जिद बना के, ये बड़ा कॉमन तरीका है पाकिस्तान में। आपको कब्जा करना है किसी हिंदू की ज़मीन पर, कहीं भी वहाँ बैठ के आप फंडिंग करें, आप अपना मस्जिद बनाएं, और उस बेचारे की हिम्मत नहीं होगी, उस पर आप गुस्ताखी का इल्ज़ाम लगा देंगे, वो क्लेम करेगा कि ये मेरी ज़मीन है। तो इस तरह से तो आपने प्रोसिक्यूट करके रखा हुआ है हिंदू को। उन बेचारों की क्या ही हिम्मत होगी कि वो भी अपने कोई राइट्स मांग लें या वो भी अपने रिलीजन की बात कर लें। कभी नहीं देखा होगा। हिंदू क्या, क्रिश्चियन कम्युनिटी है पाकिस्तान में, अहमदी कम्युनिटी है, कभी देखा इस किस्म का प्रोटेस्ट, इस किस्म का तमाशा। ये तो तमाशा क्या, ये तो प्रोटेस्ट भी नहीं था, ये तो दहशतगर्दी थी जो इन्होंने की है। इनको तो अरेस्ट होना चाहिए। एक मुल्क का जहाँ पे आप रह रहे हो, जहाँ का आप बरसों से खा रहे हो, वहाँ के नेशनल एम्बलम को आप बैठ के तोड़ोगे।
اب یہ اگر غداری نہیں ہے، یہ اپنے ہی ملک کے ساتھ دشمنی نہیں ہے تو کیا ہے؟ اور یہ پہلی دفعہ ایسا نہیں ہے، ابھی جب انڈیا اور پاکستان کی جنگ ہوئی تھی تو یہ پاکستان کے فلیگ لہراتے پھر رہتے، انہیں کہا جائے آپ پاکستان جائیں۔ یہاں جو عورتیں پکڑی گئی ہیں نا، یہ جو اپنا جہاد کر رہے ہیں، جہاد کا نیا طریقہ نکل آیا نا، جو انڈیا میں مسلمان عورتیں انہوں نے پاکستانی مردوں سے شادیاں کی ہوئی ہیں، یہ تو ابھی آپریشن سندور ہوا ہے تو ان کی ساری پول پٹی کھلی ہے، پاکستانی مردوں سے یہ شادیاں کرتی ہیں، ٹھیک ہے، اور بچے جو ہیں یہ ادھر انڈیا میں پیدا کرتی ہیں اور انڈیا ہی رہتی ہیں۔ بھئی شادی ہوئی ہے، اپنے سسرال جاؤ، میکے میں کیا کر رہی ہو تم؟ نہیں، یہاں بچے بھی یہاں رکھیں گی، یہاں پالیں گی، کیوں؟ کیونکہ یہاں رہن سہن کھانا پینا اچھا ہے، یہاں کی اکانومی اچھی ہے، اور یہاں ہمیں ڈیموگرافی بھی تو چینج کرنی ہے نا، یہاں ہمیں مسلمانوں کی تعداد بڑھانی ہے، تو ہم شادی پاکستانی مردوں سے کریں گے، حالانکہ مسلم مردوں کی کمی نہیں ہے انڈیا میں، لیکن نہیں، ہم آبادی بڑھائیں گے نا، ہم پاکستانی مردوں سے شادی کریں گے، پھر بچے ہم یہاں پیدا کریں گے، بچوں کو ہم یہاں کا کارڈ دیں گے، یہاں کی نیشنل آئیڈینٹی دیں گے، یہاں کا سٹیزن بنائیں گے، تو اس طرح سے ڈیموگرافی چینج ہو جائے گی۔ ایک طرف تم لوگوں کی وفاداریاں پاکستان کے ساتھ ہے، تم لوگوں کی وفاداریاں فلسطین کے ساتھ ہوتی ہیں، یہاں پہ پہلگام کا اٹیک ہو جائے، کچھ ہو جائے، تم لوگ کبھی پروٹیسٹ نہیں کرو گے، تم لوگوں کی وفاداری ہے فلسطین کے ساتھ، پاکستان کے ساتھ، تو بھائی جاؤ وہاں پہ، نہیں وہاں جانا بھی نہیں کیونکہ وہاں فائدہ نہیں ہے، پھر یہاں بیٹھ کے اپنی ہٹ دھرمی اپنی بدماشی دکھانی ہے، اس کو بدماشی نہیں کہتے اور کیا کہتے ہیں؟ عید میلاد النبی ہوتی ہے نا انڈیا میں، تو تب بھی ان کے سر تن سے جدا کے نعرے لگ جاتے ہیں، وہاں بھی انہوں نے یہی تماشا شروع کیا، وہاں بھی ان کا یہ سلوگن ہر جگہ چلنے لگ جاتا ہے، ایسے سلوگن چلتے ہوئے میں نے تو کہیں نہیں دیکھے پاکستان میں، کسی اور کمیونٹی نے تو ایسا کبھی نہیں کیا، بیچارے جو ہندو کمیونٹی ہے ان کی تو ہمت نہیں پڑتی کہ وہ اپنا کوئی تہوار بھی ایسے پبلکلی جا کے سیلیبریٹ کرے، کوئی ریلی نکالے، وہ تو ایسا نہیں کر سکتے، تم لوگ تو ہر جگہ سر تن سے جدا کے نعرے بھی لگاتے پھرتے ہو، پھر کنہیا لال کو تم لوگوں نے کس طرح سے مارا تھا بے دردی سے، اس کی ویڈیو بنا کے سوشل میڈیا پہ ڈال دی، اتنی تو تم لوگوں کی ہمت ہے، پھر پروزیکیوٹڈ بھی ہو، پھر بیچارے وکٹم بھی ہیں، تو یہ کیسا ان کا ڈرامہ ہے؟ لیکن اس چیز کو ہائی لائٹ کرنا بڑا ضروری ہے، تو آپ یہ ان کی حرکت دیکھ لیں کہ انہوں نے کیا کیا، یہ تو دہشت گردی ہے، ان کو تو حراست میں ہونا چاہیے اس وقت جن لوگوں نے یہ حرکت کی ہے، اپنے لیے ان کو ہر چیز پرفیکٹ چاہیے، ہر چیز میں ان کو گستاخی نظر آنے لگتی ہے، کھل کے کہہ رہے ہیں بھائی ہمارا جو ریلیجن ہے جو مورتی پوجا کے خلاف ہے، کسی اور کی ایسے کہنے کی ہمت ہے؟ کبھی کسی ہندو کو دیکھا جو پاکستان میں کہے کہ میرا جو ریلیجن ہے وہ اسلام کے خلاف ہے؟ چڑھ کے کیمرے کے سامنے یہ کہہ رہے ہوتے ہیں، اور پھر کہتے ہیں کہ جی کشمیر میں تو بڑا ظلم ہوتا ہے مسلمانوں کے ساتھ۔ پروزیکیوٹڈ کمیونٹی کی یہ حالت نہیں ہوتی، کیونکہ میں نے اپنے بھی ملک میں اپنے بھی پاکستانی دیش میں دیکھی ہے مائنورٹی، وہ بیچارے کیسے دب کے رہ رہے ہوتے ہیں، وہ ایک ایک لفظ نکالنے سے پہلے 1000 بار سوچ رہے ہوتے، پتہ چلتا ہے کہ پروزیکیوٹڈ کون ہے۔ اور یہاں ان کے ڈرامے جو ختم نہیں ہوتے مسلمانوں کے، پروزیکیوٹڈ بھی ہیں، پھر بیٹھ کے دہشت گردی بھی کر رہے ہیں، تماشے بھی لگا رہے ہیں، جو آئیڈل ورشپرز کے لیے نفرت ہے وہ دکھائی جا رہے ہیں، تو یہ تو ان لوگوں کی حالت ہے۔ اور یہ بھی بات آپ کو سوچنی پڑے گی کہ اتنی جو نفرت ہے نا، یہ ان کو کہیں اور سے نہیں آ رہی ہے، یہ ان کو اپنے قرآن سے آ رہی ہے، کیونکہ قرآن کہتا ہے کہ سب سے ورسٹ کریچر جو ہے وہ لوگ ہیں جو آئیڈل ورشپر ہے، پولیتھیس کے لیے سب سے زیادہ سزا ہے اسلام میں، یعنی کہ ان کو جلایا جائے گا دوزخ میں ڈال کے، اور ایک بار جلائیں گے ان کی سکن پوری اترے گی، پھر دوبارہ ان کو نئی سکن لگائی جائے گی، پھر ان کو جلایا جائے گا، تو اس قسم کا پاگل قسم کا، اس قسم کا سیڈسٹک قسم کا تو ان کا اللہ میاں ہے۔ تو جب اس کی کتاب یہ لوگ پڑھتے ہیں نا، تو ان کو صرف لوگوں سے نفرت کرنی ہی آتی ہے، اور یہ اپنی نفرت کا ہی مظاہرہ کر رہے ہیں۔ تو یہی ہے آپ کا پیارا پیارا اسلام، اور یہی ہے آپ کے پیارے پیارے مسلمان جو ہر جگہ وکٹم ہے، جو ساری بدماشی دھوس مچا کے بھی وکٹم ہے۔ اور آج کی ویڈیو میں نے اسی لیے بنائی ہے، یہی دکھانے کے لیے کہ مسلمان بالکل بھی وکٹم نہیں ہے، نہ تو کشمیر میں نہ ہی ہندوستان میں۔ اور اگر آپ کو کہیں دیکھنا ہے کہ پروزیکیوشن کیا ہوتا ہے مائنورٹی کا، تو آپ پاکستان میں آ کے دیکھ لیں، آپ یہاں آ کے ہندوؤں کی حالت پوچھ لیں، سکھوں کی حالت پوچھ لیں، احمدیوں کی، کرسچنس کی، ایکس مسلم کی، کوئی بھی ایسا بندہ جو اسلام کو فالو نہیں کر رہا نا، ٹھیک ہے، اور ایون وہ اسلام جو میجورٹی میں ہے جیسے سنی ہے، ٹھیک ہے، اس کو فالو نہیں کر رہا، اس کی آپ حالت پوچھ لیں تو آپ کو پتہ چل جائے گا پروزیکیوشن ہوتی کیا ہے۔ میرے خیال میں مسلمانوں کو نا یہ وکٹم ہوڈ زیادہ بہتر طرح سے سمجھنے کے لیے اور پروزیکیوشن کو سمجھنے کے لیے نا دیکھنا چاہیے اپنے ہی ملکوں کی مائنورٹیز کو۔